بسم الله الرحمن الرحيم. لام حا لام ألف با لام با كاف كاف. ये रस्मुल ख़त के हिसाब से ये भी काफ है, ये भी काफ है। तो अरबी में कभी इस तरह भी लिखा जाता है और कभी इस तरह भी लिखा जाता है। ये दोनों बारीक हैं। काफ बा काफ बा काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता ता काफ सा बा ता सा नून या बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ باسين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحا نون خا يا حا باجيم يا ميم باميم نون ميم تاميم ثاميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بالام تانون لام بايا لام يا تالام ثالام نون بانون